डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब को निशाना इबरत क्यों बनाया गया, राइट? पहला तो ये एक बड़ा पर्टिनेंट सवाल है जो हमें पूछना चाहिए कि आखिर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ही क्यों, राइट? और फिर आखिर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को इस तरीके से निशाना इबरत क्यों बनाया गया, राइट? ये बड़ा पर्टिनेंट सवाल है। तो इसी इसी एक सवाल के अंदर आपका आपके मुस्तकबिल का, जिसे कहते हैं ना, आपके जो कहते हैं कि फ्यूचर के अंदर जो आपका मुस्तकबिल है उसकी सक्सेस इसी एक सवाल के अंदर है, राइट? कि काफरों ने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को निशान इबरत क्यों बनाया, ठीक? इसलिए कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने खुद इस बात का जब एतराफ़ किया गली में बैठ के नंगे पाँव, कि मैंने जो मुझे एक पछतावा है कि मैंने ये इस कौम के लिए कुछ किया, राइट? वो लोगों के ख़िलाफ़ तो नहीं थे, लेकिन ज़ाहिर है ये जो एटम बम उन्होंने बना के दिया, तो ही वाज़ रिग्रेटिंग फॉर डूइंग समथिंग ग्रेट फॉर दिस नेशन, राइट? और ये ही वो एक पर्पस थी जो काफरों को जो है वो चाहिए थी, ताकि आइंदा कोई माँ जो है वो जरदारी डाकू तो पैदा करे, क्योंकि जरदारी डाकू इस मुल्क के अंदर उसको इज्जत मिलती है। कोई माँ नवाजा डकैत तो पैदा करे, क्योंकि नवाजे डकैतों को जो है यहाँ पे जो है वो ग्लोरी भी मिलती है, वहाँ पे इक़्तिदार भी मिलता है, वहाँ पे इज्जत भी मिलती है। कोई माँ जो है एक गद्दार जर्नेल तो पैदा करे, जो अरबा रुपए के जाके जजीरे खरीदे, जो कत्लेआम करे, राइट? उसको तो इज्जत मिलती है। लेकिन आइंदा कोई माँ ये जुर्रत ना करे कि वो एक इतना बड़ा साइंसदान पैदा करे, राइट? ये वो निशाना इबरत था, ताकि आपकी रहती दुनिया तक आपकी आने वाली नस्लें जो हैं उनमें कोई डॉक्टर अब्दुल कदीर बनने की कोशिश ना करे। सबको पता हो कि डॉक्टर अब्दुल कदीर बनने से मौत मिलती है डॉक्टर अब्दुल कदीर बनने से नफ़रत मिलती है, डॉक्टर अब्दुल कदीर बनने से बंदे की तज़लील होती है, बंदा अपना गली में आ जाता है, राइट? उसके पास अपना गोश्त खाने तक के पैसे नहीं होते, राइट? ये जो भी आपने ये लगाया हुआ है। तो ये मेरा ख़्याल है कि ये वो मकासद थे जो इन्होंने हासिल किए इन काफ़रों ने, और इनके जो ये आलाकार हैं पाकिस्तान के अंदर, जो फ़ौज है ये गद्दारों की तो अब ये ज़ाहिर है इनका अगला टारगेट जो है इमरान अहमद खान नियाज़ी है। आप इस बात को चाहे तस्लीम करें या आप इस बात को तस्लीम ना करें, लेकिन चूँकि हम इस पे बात करते हैं और बड़ी डिटेल के साथ हम बात करते हैं और बड़े दलाइल के साथ हम बात करते हैं, बड़े रेफरेंसेस के साथ हम बात करते हैं कि ये कोई सियासी मसला नहीं है, राइट? इमरान खान को जिस तरीके से इन इन फौजियों ने जो है वो उसको अगवा किया हुआ है, राइट? अपनी कैद में रखा हुआ है, एक अकूबत खाने के अंदर जैसे इमरान खान को रखा है, तो इमरान खान एक फौज की कैद में है, राइट? ये आप बी क्लियर ऑन दिस पॉइंट। अदालत नहीं है, आप लफ्ज़ अदालत नहीं इस्तेमाल कर सकते, आप लफ्ज़ रियासत नहीं इस्तेमाल कर सकते, आप लफ्ज़ आइन नहीं इस्तेमाल कर सकते, आप कानून इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप ये जितनी फुदूगिरी इन्होंने लगाई है ये काले कोट वाले कि यहाँ इंसाफ होता है, नो, ऑल दिस इज़ सिंपली दी बुलशिट, राइट? वो डायरेक्ट फौजियों के कब्ज़े में है। आज मिसाल के तौर पे अगर वो जो पाकिस्तानी कौम का मुफाद है, राइट, वो बेच दे, राइट? आज इनके साथ वो अगर डील कर ले, पाकिस्तानी कौम का मुफाद बेच ले, तो नेक्स्ट मिनट जो है इमरान खान जो है उसको रिलीज़ कर दिया जाएगा, राइट? तो इनका जो असल में दुश्मन है वो इमरान खान भी नहीं है। मज़े की मैं आपको बात बताता हूँ, ये जो गैर मुल्की काबज़ काफर फौज है, इनका दुश्मन इमरान खान भी नहीं है। इमरान खान को सिर्फ ये इसलिए निशाना बना रहे हैं कि इमरान खान इनके और हमारे दरमियान खड़ा है, राइट? यही कसूर अब्दुल कदीर खान का भी था, जिसको ये सज़ा दी गई। असल में इनका दुश्मन मैं हूँ, इनके दुश्मन आप हैं, इनका दुश्मन ये 25 करोड़ अवाम है,
ٹھیک ہے، ان کا کوئی دشمن نہیں ہے. یہ جو غیر ملکی قابض فوج ہے، اس پہ ہم ڈیٹیل آپ کو بتایا ہے کہ کوئی ہندو ان کا دشمن نہیں ہے، کوئی چائنا ان کا دشمن نہیں ہے، کوئی افغانستان ان کا دشمن نہیں ہے، کوئی ایران ان کا دشمن نہیں ہے، کوئی اسرائیل ان کا دشمن نہیں ہے، کوئی ان کا دشمن نہیں ہے. ان کا صرف ایک دشمن ہے، وہ ہے دی پیپل آف پاکستان، رائٹ. تو یہ ایک بات ہمیں کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ ایک سیاسی نہیں، ایک فوجی مسئلہ ہے. اور فوجی جو قبضے ہوتے ہیں اور فوجی جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے فوجی حل ہوتے ہیں، یہ یاد رکھیں، رائٹ. سیاسی کوئی حل نہیں اس کا کوئی جلسہ جلوس اس کا یہاں ایک اکثر ٹرک کی بتی جلائی جاتی ہے اور بہت سے ہمارے نادان دوست ظاہر ہے اس بتی کے پیچھے لگ جاتے ہیں بیچارے، اس امید کے کیا کہتے ہیں طلوع سحر کی امید میں، رائٹ. ان کی نیت میں ہم شک نہیں کرتے، ایک امید کے لیے کہ شاید یہ یہاں سے صبح کی جو ہے کرن نمودار ہوگی. لیکن یاد رکھیں یہ اٹس ناٹ اے پولیٹیکل ایشو، یہ ایک فوجی مسئلہ ہے. اس کو جب بھی آپ نے اگر آپ نے فکس نہیں کرنا نا، مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں نہیں جی ہم لیٹ اٹ بی دی وے اٹ از، رائٹ، تو پھر ایسے ہی تا قیامت یہ ایسے ہی رہے گا، یہ حل نہیں ہوئے گا. ٹھیک، خان ہے، خان کے ساتھ جو بھی ہوگا خدا نہ خواستہ، رائٹ، دیٹس این ادر سبجیکٹ. لیکن یہ آپ کے جو تباہی ہے یہ تباہی اور بربادی دن بدن یہ زیادہ سے زیادہ ہوتی جائے گی. اور اس کا حل یہی ہے کہ ایک اس کو فوجی مسئلہ تسلیم کیا جائے اور اس کا فوجی طریقے سے اس کا حل کیا جائے، رائٹ. تو اس کا اور اس میں نہیں سمجھتا کہ اس میں یہ چیز ہے. تو ظاہر ہے آگے خان صاحب ہے، خان صاحب کو آپ اگر سیاست سے دو طریقے ہیں، یا خان کمپرومائز کر لیں، رائٹ. یاد رکھیں میری بات، خان کمپرومائز کرے فوج کے ساتھ، آپ کے مفادات کو، اس قوم کے مفاد کو بیچ دے نواز شریف کی طرح، زرداری کی طرح، رائٹ. تو اس کو آزادی مل جائے گی، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس فوج سے، یہ قوم اس فوج کے خلاف کھڑی ہو جائے، جیسے بنگالی کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے اپنا جو ہر دل عزیز لیڈر تھا مجیب الرحمان، جس کو انہوں نے سزائے موت دے کے میاں والی جیل کے اندر، ڈیتھ سیل کے اندر وہاں پہ پابند سلاسل کر رکھا تھا، اس کی قبر اس کے ڈیتھ سیل کے سامنے انہوں نے کھود رکھی تھی. تو وہ قوم ان کے سامنے کھڑی ہوگی، وہ لڑے، ان کی پینٹیں اتروائیں، ان کو سرنڈر کروایا اور اپنے لیڈر کو جو ہے وہ آزاد کروایا، رائٹ. دوسرا یہ ہے کہ آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا اس فوج کے خلاف، اور اس فوج سے سرنڈر کرنا پڑے گا اس فوج کو، رائٹ. اس کا حل کوئی نہیں ہے اس فوج کے سرنڈر ہوئے بغیر آپ کا اس قوم کے سامنے، رائٹ. اس کا دیر از نو ادر سولوشن، رائٹ. تو تیسرا جو ہے وہ میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرتا کہ اگر ان دونوں میں سے آپ کچھ بھی نہیں کرتے تو پھر تیسری صورت میں اگلا نشانہ جو ہے ظاہر آپ کو پتہ ہے، پھر عمران احمد خان ریاسی کو یہ فوجی بنا رہا ہے. اتنی گرمی میں، 45-50 کی گرمی میں، اس حرامی نے اس کو تندور کے اندر، ایک تپتے تندور کے اندر اس کو، رائٹ. اور آپ کہتے ہیں یہ سیاسی مسئلہ ہے، ہم سیاست کریں گے، ہم احتجاج کریں گے، ہم سیاست کریں گے، رائٹ. اس کا کوئی سیاست سے لینا دینا نہیں. یہ فوج ہے، فوجی مسئلے کا فوجی حل ہے. آپ کے ملک میں بہت سی آج بھی، بلکہ انہوں نے کل ایک حملہ کیا ہے، اس میں میران شاہ کے اندر کل ایک اور ڈرون حملہ ہوا ہے، وہاں پہ ایک ڈرون گرا ہے. 27-28 وہاں پہ جو پاکستانی مسلمان ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں، ان کے کوارڈ کیپٹر سے وہاں پہ گرا ہے. تو وہ انہوں نے میڈیا میں رپورٹ نہیں کیا. بہرحال یہ ہم آپ کو رپورٹ دیتے ہیں آج کہ وہاں پہ 28 بندے انہوں نے اور کر دیے جو ہیں زخمی. ان میں سے ہو سکتا ہے کل تک 2-4 بیچارے جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو جائیں. تو یہ یہاں پہ بہت سے آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی یہ جو ایئر فورس ہے وہ انٹیکٹ ہے، رائٹ. ایئر فورس کا یہ آج کی، یہ کل کی خبر ہے. ہاں جی، BFT بھائی سر ابٹ